नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम। आज हम गौस आज़म हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बात करेंगे। हज़रत मुहय्यद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जलीलुल क़द्र औलिया उम्मत में शुमार होते हैं, जिन पर ना सिर्फ दुनिया इस्लाम को बल्कि आलम इंसानियत को फ़ख्र है। बेशुमार गुमराहों ने आपकी ज़ात बाबरकत से हिदायत पाई, हक़ व सदाकत के बुलंद असूलों को इतना अपनाया कि आपकी ज़ात अवाम व ख़ास सब के लिए नमूना अमल बन गई, और आज दुनिया के गोशा गोशा में आपका नाम इज़्ज़त से लिया जाता है। दुनिया इस्लाम का बच्चा बच्चा आपके नाम से वाकिफ़ है। आपकी वलादत बासादत सन 470 हिजरी में बमकाम गिलान हुई, जो नवा तबरस्तान में मशहूर मुकाम है। आपका नाम अब्दुल कादिर, कुनियत अबू मोहम्मद और लक़ब मुहय्यद्दीन था। सिलसिला नसब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मिलता है। आपके वालिद का नाम अबू साले जंगी दोस्त था। जंगी दोस्त फ़ारसी लफ्ज़ है, यानी जंग से उल्फत रखने वाला। आपकी वालदा माजिदा का नाम फ़ातिमा कुनियत अबुल खैर और लक़ब उम्मतुल जब्बार था। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का बचपन बड़े ऐशो आराम से गुज़रा। इब्तदाई तालीम वतन में हासिल की, कुरान पाक भी हिफ्ज़ किया और मुरव्वजा दीनी इल्म की तहसील में बड़े ज़ौक़ व शौक़ से मसरूफ़ रहे। 18 साल की उम्र में उलूम की तकमील के लिए बगदाद का क़स्द किया, जो इस दौर में इस्लामी उलूम का सबसे बड़ा मरकज़ होने के अलावा दुनिया में उलूम व फ़नून का अज़ीम शान गहवारा था। तहसील उलूम के लिए जब आपने बगदाद का क़स्द किया, तो आपकी वालदा माजिदा ने बाप की मिरास के 40 दिरहम आपके हवाले किए और बगल के नीचे एक कपड़े में सी दिए। रुखसत होते वक्त वालदा ने नसीहत की कि बेटा, कभी झूठ ना बोलना, हमेशा सच्चाई पर कायम रहना। लायक फ़रज़ंद ने माँ की इस नसीहत को गिरा में बांध लिया। दौरान सफ़र जब काफ़िला शहर हमदान के करीब पहुँचा, तो तकरीबन 60 डाकुओं के गिरोह ने काफ़िले पर हमला कर दिया और सब मालो सबाब लूट लिया। एक डाकू ने आपसे पूछा, बता तेरे पास क्या है? आपने सच्चाई का दामन ना छोड़ा और बर्जिस्ता जवाब दिया, मेरे पास 40 दिनार हैं। उसको यकीन ना आया तो चला गया। एक दूसरे डाकू ने आपसे यही सवाल किया। आपने फरमाया कि मेरे पास 40 दिनार हैं, जो बगल के नीचे कपड़े में सिए हुए हैं। डाकू ये सुनकर चला गया और अपने सरदार से आपका हाल बताया। उसने हुक्म दिया कि इस लड़के को मेरे पास ले आओ। डाकू आपको उस टीले पर ले गया, जहाँ सरदार सबको लूट का माल तकसीम कर रहा था। सरदार ने आपसे पूछा, तुम्हारे पास क्या है? आपने वही जवाब दिया जो दोनों डाकुओं को दे चुके थे। उसने आपके कपड़े उतारे तो बगल के नीचे से 40 दिनार निकले। सरदार ने पूछा कि तुमने इन दिनारों का पता क्यों बताया? आपने फरमाया कि मेरी माँ ने अहद लिया था कि कभी झूठ न बोलना। मैं इस अहद पर कायम हूँ। आपके इस जवाब ने डाकुओं के सरदार पर बहुत असर किया और वो ये सुनकर बहुत रोया और कहने लगा कि तुमने अपनी वालदा के अहद में ख़यानत नहीं की, और मैं नामालूम कितनी मुद्दत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहद में ख़यानत कर रहा हूँ। अफसोस मेरा क्या हाल होगा। इसके बाद उसने और तमाम डाकुओं ने आपके हाथ पर तौबा की और इसी वक्त काफ़िला का माल वापस कर दिया।
آپ کے سوانح نگاروں نے لکھا ہے کہ ڈاکوؤں کا سردار تائب ہونے کے بعد عبادت و ریاضت میں ایسا مشغول ہوا کہ اس کے ذریعے سے ہزاروں گمراہ راست پر آ گئے اور وہ اس دور کے مشائخ میں شمار ہونے لگا۔ معزز سامعین کرام، ویسے تو آپ کی بے شمار کرامات ہیں، لیکن ایک خاص کرامت وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ آپ ایک دفعہ گزر رہے تھے کہ دو آدمی آپس میں بحث کر رہے تھے، جن میں ایک مسلمان تھا اور دوسرا عیسائی تھا۔ مسلمان کہہ رہا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رتبہ زیادہ ہے، جبکہ عیسائی کہہ رہا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رتبہ زیادہ ہے۔ آپ نے اس عیسائی سے پوچھا کہ تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رتبہ زیادہ ہے، جبکہ قرآن پاک میں صاف لکھا ہوا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام الانبیاء ہے۔ تو اس عیسائی نے کہا کہ ہمارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بھی واقعہ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کبھی کسی مردے کو زندہ کیا ہو۔ یہ سن کر آپ مسکرائے اور فرمایا کیا وہ میرے ساتھ؟ وہ اس عیسائی کو لے کر قبرستان میں چلے گئے اور اس سے پوچھا کہ یہ قبرستان میں جتنے بھی لوگوں کی قبریں ہیں، آپ اس میں سے جس کی طرف بھی آپ اشارہ کریں تو میں اس کو زندہ کر دیتا ہوں۔ میں نہ نبی ہوں، نہ میں صحابہ کرام میں شامل ہوں، نہ میں تابعین میں سے ہوں، نہ تبع تابعین میں سے ہوں۔ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادنا سا غلام ہوں۔ تو آپ جس مردے کو کہیں گے میں اس کو زندہ کر دوں گا۔ تو عیسائی نے ایک قبر کی طرف اشارہ کیا، تو آپ نے اللہ کا نام لے کر دعا کی، جس سے وہ مردہ زندہ ہو گیا۔ آپ کی یہ کرامت حیران کن ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ادنا سا غلام مردے کو زندہ کر دیتا ہے۔ یہ ماجرا دیکھ کر وہ عیسائی مسلمان ہو گیا۔ تو معزز سامعین، آپ کی ویسے تو بے شمار کرامات ہیں۔ آپ کی عمر کا بڑا حصہ بغداد میں گزرا اور اسی شہر میں آپ نے بتاریخ 10 ربیع الثانی بمطابق 561 ہجری بروز شنبہ وقت شب وفات پائی۔ سارا بغداد جنازہ میں شرکت کے لیے امنڈ آیا۔ کثرت ہجوم کے باعث دوسرے روز شب میں تجہیز و تکفین سے فراغت ہوئی۔ نماز جنازہ آپ کے صاحبزادہ مولانا عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھائی۔ آپ کو اپنے مدرسہ کے اندر دفن کیا گیا، جو بغداد کے محلہ جلسہ میں واقع تھا۔ آج تک مزار شریف آپ کی محبت اور عقیدت عام مسلمانوں کے دلوں میں اس قدر غلو کر گئی ہے کہ آپ کی تاریخ وفات پر ہر ملک میں، خصوصاً ہندوستان، پاکستان میں بڑی بڑی محافل منعقد ہوتی ہیں، جن میں آپ کے اوصاف بیان کیے جاتے ہیں اور تلاوت قرآن مجید کثرت سے ہوتی ہے۔ پاکستان میں آپ کی وفات کا دن 11ویں شریف کے نام سے مشہور ہے۔ اہل علم و فضل آپ سے آپ کے عظمت کے مقترف ہیں۔ تو معزز سامعین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ اب مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، والسلام، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔